बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। बाज़ औक़ात मामूली सी गलती इंसान के लिए जान का नुकसान का बाइस बनती है और हवाई जहाज में जब भी सफ़र करें तो हवाई जहाज के जो प्रोटोकॉल हैं उनको मद्देनजर रखते हुए सफ़र करें। इसी सेल्फी के शौक ने दो खतून की जान ले ली। इसके बारे में पूरी डिटेल में आपके साथ अपने इस ब्लॉग में शेयर करूंगी। हुआ कुछ इस तरह के दो खवातीन का जिक्र करूंगी। एक खवातीन का जिक्र जो है वो अमेरिका से है और दूसरी खवातीन का जो जिक्र करूंगी वो मदीनातुल मुनव्वरा से है। 37 साला अमेंडा जो कि बहुत अपने वहाँ के अमेरिका में बहुत मशहूर थी, बहुत बड़ी फोटोग्राफर थी। वो अक्सर जो है वो एयरपोर्ट पे होती और जो है हवाई जहाज की तस्वीरें बनाती। स्काई डेविड की तस्वीरें बनाती, सोशल मीडिया पे शेयर करती। ये इसका पैशन भी था और इसके लिए रोजगार का बाइस भी था। अक्सर ऐसा होता था कि जब जो है हवाई जहाज स्काई डेविड को लेकर जा रहे हैं तो वो तस्वीरें बनाती, उसके बारे में डिटेल शेयर करती कि ये इसने इतना सफ़र किया, इतना ऐसे हुआ। इसके बारे में तमाम तर शेयर करने के बाद वो अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपने दफ्तर में दे देती। ये इसकी ड्यूटी का हिस्सा था। एक दिन ऐसा ही हुआ कि स्काई डेविड जो है वो एक जहाज जब लेके वापस आया उसने, और दूसरा जहाज जो था वो उड़ने के लिए प्रवास के लिए तैयार था कि उसने दूसरे स्काई डेविड को लेकर आसमान की तरफ जाना था। रोज तस्वीरें बनाती थी लेकिन जब मौत का वक्त मुकर्रर होता है तो इंसान को कुछ समझ नहीं आती, उसकी अकल पे पर्दे पड़ जाते हैं क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ताला ने हर काम का एक वक्त रखा है ना, और हर काम अपने वक्त मुकर्रर पर होना होता है। उस दिन इसने कहा कि चलो आज मैं खुद सेल्फी लेती हूँ स्काई डेविड के साथ और एरोप्लेन के साथ। जैसे ही स्काई डेविड जो एरोप्लेन जो है स्काई डेविड को लेके उड़ने लगा, उसका पंखा जो है जहाज का वो चल रहा था। वो बिल्कुल जहाज के सामने हुई। जब वो जहाज के सामने हुई तो उसने कहा कि मैं तस्वीर बनाती हूँ इसकी, चलते हुए जहाज के साथ छोटी सी तस्वीर बनाती हूँ ताकि मेरी जो सेल्फी है ये यादगार है। जैसे ही वो जहाज के बिल्कुल सामने हुई उसने कहा कि यहाँ पे मैं सेल्फी लूंगी। शायद वो ये बात भूल गई और शायद इर्द गिर्द के लोगों ने भी इस बात का नोटिस नहीं लिया कि वो बिल्कुल चलते जहाज के सामने जा रही है। जैसे ही मुस्कुराते चेहरे के साथ उसने अपनी आखिरी सेल्फी लेने के लिए अपना कैमरा ऐसे ऊपर ही किया है। अभी सेल्फी ले ही रही थी कि जो जहाज का, मैंने बताया आपको कि जहाज स्टार्ट था, जहाज का जो पंखा है वो उस बेचारी के सर पे लगा और वो गिर गई। काफी खून बहा। फौरी तौर पर एम्बुलेंस को बुलाया गया, उसको हॉस्पिटल जाया गया लेकिन रास्ते में ही उसकी डेथ हो गई। ये बहुत तकलीफ से वाकया था कि लेकिन फिर भी जो मौत का वक्त मुकर्रर है वो मुकर्रर है। वो रोज इस जहाज़ों की तस्वीरें बनाती थी। रोज स्काई डेविड जा रहे हैं, एरोप्लेन के जरिए आ रहे हैं, उन पर तमाम तर तफसील वो शेयर करती थी। लेकिन जो जहाज़ का प्रोटोकॉल है, जब आप जहाज़ में सवार होते हैं तो आपको बताया जाता है कि आप यहाँ से वहाँ तक मूव कर सकते हैं, आप ऐसे कर सकते हैं, लेकिन जो एरिया उन्होंने मना किया होता है, जो एरिया उन्होंने बैन किया होता है, उस एरिया पे आप बिल्कुल नहीं जाते क्योंकि वो आपके लिए बंद है। और जो जहाज का प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करना सबके लिए जरूरी होता है। अगर आप उसको फॉलो नहीं करते तो नुकसान उठाते हैं। ऐसे ही अमेंडा के साथ हुआ। वो तो बिल्कुल प्रोफेशनल लेडी थी लेकिन उसकी मौत का वक्त मुकर्रर था। दूसरी खबर मदीनातुल मुनव्वरा से बड़ी अहम खबर है कि जो औरत है वो जब उम्रे के लिए आई तो वो जहाज से उतरने लगी। जब जहाज से उतरने लगी तो जो उसका पाँव है वो लड़खड़ाया और लड़खड़ाने के बाद वो नीचे गिरती हुई, लड़खड़ाती हुई नीचे आई और नीचे आके वो गिर गई। असल में ये औरत उम्रे के लिए आई थी और रास्ते में तस्वीरें बना रही थी। सेल्फी का शौक नाज़रीन बहुत जानलेवा है। लोग अपने इर्द गिर्द देखे बगैर, मैंने भी बहुत से लोग ऑब्जर्व किए हैं, आप देखे हैं कि वो एक कमरे में बैठे हैं 5-6 लोग लेकिन वो अपने मोबाइल में मसरूफ हैं। ऐसे ही चलते फिरते आप देखें, सवारी में देखें, बाइक पे देखें, गाड़ी पे देखें, हर बंदा अपने मोबाइल पे मसरूफ है। हालांकि जो गवर्नमेंट है, जो मोटरवे पुलिस है, दूसरी पुलिस है, उसने दौरान ड्राइविंग मोबाइल मना किया है लेकिन फिर भी लोग मना नहीं होते। ये औरत भी अपने इर्द गिर्द से बेनियाज अपने मोबाइल में बिजी थी और अचानक नीचे गिर गई। नीचे गिरने से इसकी मौत वाकया होगी। सेल्फी के शौक में आपने नाज़रीन देखा होगा लास्ट टाइम भी एक आदमी पानी में चला गया अपनी पूरी फैमिली को लेके। ये खबर भी सोशल मीडिया पे बहुत मशहूर हुई थी कि वो बंदा पूरी फैमिली को लेके पानी में चला गया कि यहाँ पे मैं सेल्फी बनाऊंगा, और अचानक बहुत ज्यादा पानी आया और पूरी की पूरी जो फैमिली थी वो पानी में बह गई और बहुत से लोग
جو پاس کھڑے ہیں وہ بجائے اس بندے کو بچانے کے لیے، اس پوری فیملی کو بچانے کے لیے سب سیلفی بنا رہے ہیں، اور حتیٰ اس وقت تک سیلفی بنتی رہی جب تصویریں بنتی رہی، ویڈیو بنتی رہی، جب تک وہ جو بندہ ہے اور اس کی فیملی ہے وہ پانی میں پوری طرح ڈوب نہیں گئے۔ حالانکہ اگر ویڈیو کو بند کر دیا جاتا، اتنے لوگ جو ویڈیو بنا رہے تھے وہ تو سیلفی لینے گئے نا، باقی لوگ جو ویڈیو بنا رہے تھے ان کے ڈوبتے ہوئے کی ویڈیو بنا رہے تھے، اگر وہ سب مل کے کوشش کرتے تو میں بھی وہ لوگ بچا دے۔ لیکن اب آج کل جو یہ ویڈیو بنانا، سیلفی لینا، ان شوق نے لوگوں کی جو زندگی ہے وہ بہت اجیرن کر دی ہے، بہت مشکل کر دی ہے۔ سعودی عرب میں یہ جو جہاز ہے، یہ لائن نام کا ایک جہاز تھا، اس پہ یہ خاتون سوار تھی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سعودی عرب میں سوڈان کے بہت سے لوگ، انڈونیشیا کے بہت سے لوگ بھی عمرہ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ انڈونیشیا کے لوگ بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو عمرہ کرتے ہیں اور عمرہ کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ پچھلے دن سوڈان کا ایک بندہ تھا، وہ بھی عمرہ کرنے کے لیے آیا، جب عمرہ کرنے کے لیے آیا تو وہیں پہ اس کی موت ہوگی۔ وہاں پہ اللہ کے گھر میں جو موت ہے اس کے تو اپنے ہی ایک ثواب ہے، اپنی ایک ہے لطف ہے کہ ہم جب مریں گے، کیونکہ بینگ اے مسلم ہم سب کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم جب مریں تو اللہ کے گھر جا کے مریں، ہمیں جنت البقیع نصیب ہو، وہاں پہ ہمیں دفن کیا جائے تاکہ اللہ کی جتنی بھی رحمتیں ہیں، آگے اعمال تو ناظرین ہمارے اپنے ہیں نا، ہم جس طرح کے اعمال کریں گے اسی طرح کی سزا۔ لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ اللہ بہت غفور رحیم ہے، وہ انسان کو اس کے اعمال نہیں اپنی رحمت سے بخشتا ہے، اپنی رحمت سے نوازتا ہے۔ کبھی بھی انسان کو اس کے مطابق، اگر اللہ انسان کو اس کے مطابق عزت دینے لگ پڑے تو میں دیکھوں کہ بہت سے لاکھوں کروڑوں لوگ صبح کو بھوکے بیٹھے ہوں۔ اگر انسان کو اس کی نیت کے مطابق اجر ملنے لگے تو بہت سے لوگ صبح ایسے ہی بیٹھے ہو، لیکن نہیں، وہ میرا غفور رحیم ہے، وہ اپنی رحمت سے ہر بندے کو نوازتا ہے۔ ایسے ہی یہ جو عورت ہے، یہ جو مدینہ المنورہ میں اتری، جہاز سے اتری، اس کی وہاں پہ موت ہوگی، اس کو اب جنت البقیع میں دفن کیا جائے گا، جو کہ ہر مسلمان کے خواہش ہوتی ہے کہ جب وہ مرے اور وہ جنت البقیع، اللہ کے گھر مرے اور جنت البقیع میں اس کو جگہ ملے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ میں ایک میسج ضرور دوں گی کہ میرے وہ بہن بھائی جو جہاز میں سفر کرتے ہیں، جہاز کا اپنے ایک پروٹوکول ہے، اور جہاز کا جو پروٹوکول ہے اس کو فالو کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر جو لوگ ہیں آپ کو بتا رہے ہیں، عملہ بتا رہا ہے، بار بار آپ کو گائیڈ کر رہا ہے کہ آپ یہاں سے یہاں تک سیف زون میں ہیں، یہاں سے یہاں پہ ڈینجر زون میں ہے، تو آپ کبھی بھی ڈینجر زون میں سفر مت کریں، وہاں پہ مت جائیں۔ اور یہ جو موبائل ہے اس کو ضرورت رستے میں استعمال کریں، اس کو اس طرح جب آپ چل رہے ہیں تو اپنے موبائل کو اپنے پاس سیو کر لیں، میسج کو 2 منٹ بعد دیکھ لیں۔ نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا ناظرین بہتر ہے۔ آپ کہیں جا رہے ہیں، آپ وہاں نہ پہنچ سکے، ٹھیک ہے نا، راستے میں ایسے جیسے وہ عورت راستے میں ہی اپنے موبائل کے چکر میں اس کا انتقال ہو گیا، وہ دیر سے وہاں پہنچ جاتی ہے، اب وہ رک جاتی ہے۔ اگر اس کو کوئی پیغام دیکھنا تھا، کوئی کال سننی تھی، کوئی بات دیکھنی تھی تو وہ رک جاتی، رک کے اپنا فون یوز کرتی، اس کے بعد فون کو بند کرتی، فون بیگ میں رکھتی اور چلی جاتی۔ لہٰذا میری آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ جب بھی سفر کریں سیف ہو کے سفر کریں، اور اپنے موبائل کو اور سیلفی کے شوق کو صرف اس ذات تک محدود رکھیں جہاں پہ آپ دیکھیں کہ اب آپ کمفرٹر زون میں۔ اللہ تعالیٰ سب کو بھی نیک کام کرنے کی اور نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔